रंज कम सहता है, ऐलान बहुत करता है, रात से जीत तो सकता नहीं लेकिन ये चिराग कम से कम रात का नुकसान बहुत करता है। लेकिन आप यकीन जानिए कि ये चिराग जो जश्न रेख्ता के उन्वान से यहाँ रोशन किया गया है रेख्ता फाउंडेशन की तरफ से, वो न सिर्फ रातों का नुकसान करेगा बल्कि आप यकीन जानिए कि वो अंधेरों पर जीत भी हासिल करेगा। कल इसी फाउंटेन लॉन में आज का ये जश्न था, उसका इफ्तिताह हुआ था, आप सब लोग मौजूद थे। आज दिन भर कॉन्फ्रेंस रूम में, ऑडिटोरियम में, लॉन में मुख्तलिफ प्रोग्राम होते रहे जिसमें उर्दू का जायका आपने महसूस किया, उर्दू की तहज़ीब को आपने आत्मसात किया। ये वाकई पहला मौका है कि जब इतने बड़े पैमाने पर, इतनी अच्छी जगह पर उर्दू का कोई जश्न मनाया जा रहा है। और जश्न क्यों ना मनाया जाए, उर्दू कोई ज़बान नहीं है बल्कि उर्दू एक तहज़ीब का नाम है। उर्दू हर मोहब्बत करने वाले की ज़बान है। आइए, वक्त बहुत हो चुका है, अब अपने पसंदीदा शोरा को सुनने के लिए बेताब हैं। इससे कबल कि मैं कुछ और गुफ्तगू आगे करूं, मैं ये चाहता हूं कि जो शुरा इकराम यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, जो नुमाइंदा शायर हैं, आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हमारा जो पूरा आलमी अदब है, वर्ल्ड लिटरेचर है उर्दू के हवाले से, उसका एक सैंपल क्या हो सकता है। तो एक बहुत ही आइडियल फहरिस्त तरतीब दी गई है। मैं सबसे पहले गुजारिश करता हूँ हमारे अहद के एक बहुत बड़े शायर, लीजेंड मोहतरम मोहम्मद अलवी साहब से कि बराए करम वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। ये वो शोरा है कि आपने इनका कलाम पढ़ा होगा, इनकी गज़लें सुनी होंगी, लेकिन आज अपनी आँखों से आप इनको देखेंगे और कल आप कहेंगे कि हमने मोहम्मद अलवी साहब को देखा भी था, उनकी शायरी भी सुनी थी, इतने करीब हैं आप उनके। बहुत अदब से हम उनसे गुजारिश कर रहे हैं, यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं। एक और बहुत मुमताज़ शायर, सिर्फ शायर नहीं बल्कि दानिश्वर, स्कॉलर उनको कहा जा सकता है, बेहद दिलचस्प शख्सियत के मालिक, पाकिस्तान से हमारे मेहमान शायर जनाब अनवर शऊर से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि आप भी स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। अनवर शऊर साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। और अब मैं गुजारिश करने जा रहा हूँ एक बहुत ही जाना पहचाना नाम, मैं सिर्फ नाम लूँगा, आप इस्तक़बाल करने पर मजबूर हो जाएंगे। ये नाम है मुशायरों के साथ साथ हमारी अदबी दुनिया का एक बहुत ही चमकता हुआ रोशन नाम, मोहतरम प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब। प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। और आइए गुजारिश करें, एक जगह मैंने पढ़ा था, किसी का बड़ा दिलचस्प मजमून था, इंशाइया था, उन्होंने लिखा है, अगर माज़रत चाहता हूँ, मुझे याद आ गया वो जुमला अचानक, उन्होंने लिखा था कि इस्लाम दो अमजदों के बीच में फंसा हुआ है। तो मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद साहब जो हमारे अहद के बहुत ही मशहूर शायर हैं, बहुत मुमताज़ शायर हैं, मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ़ लाएँ। मोहतरम अमजद इस्लाम अमजद साहब। और अब मैं गुजारिश करूँगा कनाडा से तशरीफ़ लाए वो हमारे शायर, वो शायर की जिसने कनाडा में पहली मरतबा कोई महफिल आरास्ता की थी, और ये नाम है जनाब अशफाक हुसैन साहब का। मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ। निदा फाजली साहब थोड़ा देर से तशरीफ़ लाएंगे, कुछ भी उनकी मसरूफ़त रही होगी। मुझे एक शेर याद आया कि वो मंजिल पर अक्सर देर से पहुँचे हैं जिन लोगों के पास सवारी होती है। तो शायद ट्रैफिक का मसला है, कहीं वो फंस गए होंगे, बहरहाल वो तशरीफ़ लाएंगे। और आइए अब इस्तक़बाल करें हम उस शख्स का जिसका पूरा ये कॉन्सेप्ट है इस मुशायरे का, जो एक बड़ा अजीब व गरीब लबो लहजे का शायर है, एक तिलस्माती लहजा उनके दस्तरस में है। उनकी शायरी सुनकर आपको अंदाज़ा होगा कि वाकई शायरी क्या होती है। नई नस्ल के जब वो थे तब भी नुमाइंदा शायर थे, अब नई से पुरानी की तरफ अपना सफ़र कर रहे हैं, तब भी वो नुमाइंदा शायर हैं। चाँद भी हैरान, दरिया भी परेशानी में है, अक्स किसका है कि इतनी रोशनी पानी में है। इस शेर के खालिक हैं जनाब फरहत एहसास, जिनका लिखा हुआ तराना आप कल से सुन रहे हैं, सर चढ़ के बोलता है उर्दू ज़बां का जादू। बहुत अच्छा तराना लिख दिया फरहत साहब आपने, उतना ही अच्छा गा दिया और उतना ही अच्छा आपने सुन भी लिया है कल से अब तक। बहरहाल आइए, इससे कबल के हम बाकायदा मुशायरे का आगाज़ करें तो हमारे मुशायरों की एक रस्म ये भी है कि इस्तक़बालिया कलिमात हों। तो मैं समझता हूँ कि इस्तक़बालिया कलिमात के लिए इस वक्त जनाब फरहत एहसास साहब से गुजारिश की जाए कि वो तशरीफ़ लाएँ। इन अल्फाज के साथ मैं रेख्ता की जानिब से आपका एक बार फिर इस्तकबाल करता हूँ, अपने तमाम मेहमानों का। तो हम यहाँ पर आप देखेंगे कि पिछले 50-60 बरसों में
जिन्होंने उर्दू गज़ल को तवानाई दी है, उसको नया चेहरा दिया है, नई आवाज़ दी है, नए तजर्बात से रोशनास किया है, उनकी एक पूरी एक कहकशां हमारे पास मौजूद है। जनाब अमजद इस्लाम अमजद साहब हैं, डॉक्टर अशफाक और अनवर शूर साहब हैं, मोहम्मद अलवी साहब हैं जो 88 साल के नौजवान हैं और आज भी उतने ही ज़िंदा हैं जितना कि आज से 50-60 साल पहले हुआ करते थे। वसीम बरेलवी साहब हमारे शायरी के इतने दिनों से हमारे साथ हैं, हमारे बचपन से हमारी ज़िंदगी में उनकी शायरी शरीक है और हम उनका इस्तकबाल करते हैं। इस लिहाज से निदा फाजली साहब थोड़ा सा उनको कोई काम है, इसलिए वो थोड़ा देर से आएंगे, हम उनके मुंतज़िर हैं। जावेद अख्तर साहब हमारी इस फहरिस्त में शामिल थे, लेकिन अचानक बॉम्बे में उनका कोई काम आ गया है तो उनको जाना पड़ा, तो हम उनकी तरफ से आपसे माज़रत करते हैं। तो अब मोइन शादाब हैं और आप हैं और शायर हैं। बहुत शुक्रिया मोहतरम फ़रहत एहसास साहब। वाकई फ़रहत एहसास साहब ने बताया कि दरअसल ये मुशायरा नहीं बल्कि इस शायरी की वापसी है। शायरी वापस हो रही है रेख्ता के जश्न के हवाले से। लेकिन दोस्तों, चंद जुमलों में मैं उस शख्स को जिसने ये इतना बड़ा काम किया है, अगर हम उनकी इस कोशिशों को सलाम न करें तो वाकई नासिपासी होगी, नाशुक्री होगी। जश्न रेख्ता एक ऐसा शख्स, एक शेर मुझे इस वक्त याद आ रहा है कि तमाम शहर में कोई नहीं है उस जैसा, ये बात उसको पता है, यही तो मुश्किल है। लेकिन मैं जिस शख्स की बात कर रहा हूँ उसको ये भी नहीं पता कि वो इतना अच्छा आदमी है, वो ये काम कर रहा है। नाबाकोफ ने एक जगह लिखा है कि मैं सलाम करूँगा उस शख्स को जो किसी जलते हुए मकान से किसी बच्चे को बाहर निकाल कर ले आए। वही नाबाकोफ आगे लिखता है कि मैं उस शख्स को न सिर्फ सलाम करूँगा बल्कि उससे मुसाफा करूँगा, उसको गले से लगा लूँगा कि जो शख्स किसी जलते हुए मकान से किसी बच्चे को तो निकाल कर बाहर ले ही आए, साथ में उसके खिलौनों को भी बचा लाए। उर्दू के हवाले से ये काम मोहतरम संजीव सराफ साहब ने किया है, जो रेख्ता के फाउंडर हैं, उसके बानी हैं। उनकी इस कोशिशों को सलाम करते हैं। बहुत ही खूबसूरत शख्सियत, एक अजीब दीवाना शख्स। ये काम कोई दीवाना कर सकता है, कोई जुनू वाला कर सकता है, ये काम आसान नहीं है। इतनी बड़ी तादाद में आप लोग यहाँ जमा हैं। मैं तो सिर्फ ये अर्ज़ कर सकता हूँ, आप लोगों की तायीद हासिल होगी कि हमारा अगर बस चले। संजीव सराफ साहब आप इतना काम किया है, उर्दू को मकाम अता किया है, इतनी मोहब्बत आपने उर्दू से की है कि अगर हमारा बस चले उर्दू वालों का तो हम अपनी ज़िंदगी के दामन फाड़ फाड़ कर आपकी ज़िंदगी में लगा दें। आइए दोस्तों, मुशायरे का आगाज़ जिस तरह मोहतरम फ़रहत साहब ने फरमाया कि मुशायरे में कोई निज़ामत का कॉन्सेप्ट आज नहीं है। मुझे जो स्क्रिप्ट दी गई है मैं कोशिश करूँगा कि उधर ही उसके इर्द गिर्द रहूँ। हालांकि मुझे स्क्रिप्ट से बाहर बोलने की बहुत आदत है, स्क्रिप्ट पढ़ ही नहीं पाता हूँ। लेकिन फ़रहत एहसास साहब की स्क्रिप्ट, उनको नस्र भी बहुत पसंद है। अलवी साहब का जिक्र हुआ, 88 साल उम्र बताई गई। इस मुशायरे की अहमियत का और अज़मत का और बुलंदी का अंदाज़ा आप इस बात से कर सकते हैं कि इस मुशायरे का जो पहला शायर अपना कलाम पेश करेगा उसकी उम्र 65 साल होगी, जो आखिरी शायर होगा उसकी उम्र 88 साल होगी। इससे इस मुशायरे की अज़मत का अंदाज़ा होता है। तो आइए 65-67 बरस से मुशायरे का आगाज़ करें, वहाँ तक बड़ी रियाजत हासिल हो जाती है। फ़रहत एहसास उन चंद शायरों में हैं जिन्हें अहद हाजिर की नुमाया तरीन आवाज़ों में शुमार किया जाता है। शायरी उनके वजूद पर हावी है। सिर्फ लफ्ज़ों का आहंग ही नहीं बल्कि शायर की शख्सियत भी दिल और निगाह की तमाम रोशनियों का मरकज़ बन चुकी है। फ़रहत एहसास की शायरी में बरजस्तगी है, वारफ्तगी है और इसका ऐसा अनोखा इम्तजाज है कि उसकी मिसाल उनके ये अशार हैं जो मैं पढ़ रहा हूँ कि ख्वाहिश थी आबशार मोहब्बत में गुस्ल की, ख्वाहिश थी आबशार मोहब्बत में गुस्ल की, हल्की सी एक फुहार में ही घुल गया बदन। जो भी यहाँ आता है उसको जाना होता है, बाकी मैं होता हूँ और ज़माना होता है। और आखिरी शेर फिर वो माइक पर तशरीफ़ लाएंगे कि फ़रार हो गई होती कभी की रूह मेरी, फ़रार हो गई होती कभी की रूह मेरी, बस एक जिस्म का एहसान रोक लेता है। आइए इस्तकबाल कीजिए जनाब फ़रहत एहसास साहब का, तशरीफ़ लाएँ। अब आप हैं और जनाब फ़रहत एहसास। शुक्रिया। मैं तो सिर्फ खाना पूरी के लिए हाज़िर हुआ हूँ। हमें अपने मेहमानों को सुनना है। तो अलवी साहब और शूर साहब की खिदमत में पूरी तरह से आपके तैयार होके निकले,
पूरी तरह से अब के तैयार होके निकले, हम चारागर से मिलने बीमार होके निकले। पूरी तरह से अब के तैयार होके निकले, हम चारागर से मिलने बीमार होके निकले। जादू भरी जगह है बाजार तुम न जाना, जादू भरी जगह है बाजार तुम न जाना। एक बार हम गए थे बाजार होके निकले। जादू भरी जगह है बाजार तुम न जाना। एक बार हम गए थे बाजार होके निकले। और ये शेर देख लें कि वो अक्लमंद कभी जोश में नहीं आता, वो अक्लमंद कभी जोश में नहीं आता, गले तो लगता है आगोश में नहीं आता। वो अक्लमंद कभी जोश में नहीं आता, गले तो लगता है आगोश में नहीं आता। और एक शेर है, इसमें पापोश लफ्ज़ का इस्तेमाल हुआ है। जो लोग न जानते हो, पापोश जूते को कहते हैं। तो अब ये शेर देखें कि मुझे यकीन तो बहुत था मगर गलत निकला। मुझे यकीन तो बहुत था मगर गलत निकला कि आबला कभी पापोश में नहीं आता। मुझे यकीन तो बहुत था मगर गलत निकला कि आबला कभी पापोश में नहीं आता। तुम्हें उससे मोहब्बत है तो हिम्मत क्यों नहीं करते? तुम्हें उससे मोहब्बत है तो हिम्मत क्यों नहीं करते? किसी दिन उसके दर पे रक़्स वहशत क्यों नहीं करते? किसी दिन उसके दर पे रक़्स वहशत क्यों नहीं करते? इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से, इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से। मोहब्बत करके देखो ना, मोहब्बत क्यों नहीं करते? इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से। मोहब्बत करके देखो ना, मोहब्बत क्यों नहीं करते? इलाज अपना कराते फिर रहे हो जाने किस किस से। मोहब्बत करके देखो ना, मोहब्बत क्यों नहीं करते? और शेर है कि मेरे दिल की खराबी की खबर सुनकर कहा उसने, मेरे दिल की खराबी की खबर सुनकर कहा उसने, तुम अपने घर की चीज़ों की हिफाजत क्यों नहीं करते? मेरे दिल की खराबी की खबर सुनकर कहा उसने, तुम अपने घर की चीज़ों की हिफाजत क्यों नहीं करते? मेरे दिल की खराबी की खबर सुनकर कहा उसने, तुम अपने घर की चीज़ों की हिफाजत क्यों नहीं करते? एक शेर इसमें एक लफ्ज़ है मुक्तदी, जो नमाज़ पढ़ने इमाम नमाज़ पढ़ाता है, उसके पीछे जो लोग होते हैं उन्हें मुक्तदी कहते हैं। तो शेर यूँ है कि मैं अपने साथ जज्बों की जमात लेके आया हूँ। मैं अपने साथ जज्बों की जमात लेके आया हूँ। जब इतने मुक्तदी हैं तो इमामत क्यों नहीं करते? मैं अपने साथ जज्बों की जमात लेके आया हूँ। जब इतने मुक्तदी हैं तो इमामत क्यों नहीं करते? तुम्हें उससे मोहब्बत है तो हिम्मत क्यों नहीं करते? दो शेर इस तरह हैं कि आया ज़रा सी देर रहा गुल गया बदन, आया ज़रा सी देर रहा गुल गया बदन, अपनी उड़ाई खाक में ही रुल गया बदन, अपनी उड़ाई खाक में ही रुल गया बदन। ख्वाहिश थी आबशारे मोहब्बत में गुस्ल की, ख्वाहिश थी आबशारे मोहब्बत में गुस्ल की, हल्की सी एक फुआर में ही घुल गया बदन। ख्वाहिश थी आबशारे मोहब्बत में गुस्ल की, हल्की सी एक फुआर में ही घुल गया बदन। और देखा घुल गया बदन। और आखिर में एक शेर इसी गज़ल का, मैंने भी एक दिन उसे ताराश कर दिया, मुझको तबाह करने पे जब तुल गया बदन। मैंने भी एक दिन उसे ताराश कर दिया, मुझको तबाह करने पे जब तुल गया बदन। बहुत बहुत शुक्रिया।
آئیے صاحب فرمائش ہے غزل کی اور. وہی سنا دیتا ہوں میں. ہاں بہت ضروری ہے. پے کرے عقل تیرے ہوش ٹھکانے لگ جائیں. پے کرے عقل تیرے ہوش ٹھکانے لگ جائیں. تیرے پیچھے بھی جو ہم جیسے دیوانے لگ جائیں. پے کرے عقل تیرے ہوش ٹھکانے لگ جائیں. تیرے پیچھے بھی جو ہم جیسے دیوانے لگ جائیں. سوچ کس کام کی رہ جائے گی تیری یہ بہار. سوچ کس کام کی رہ جائے گی تیری یہ بہار. اس خزاں میں بھی اگر ہم تجھے پانے لگ جائیں. سوچ کس کام کی رہ جائے گی تیری یہ بہار. اس خزاں میں بھی اگر ہم تجھے پانے لگ جائیں. اور شعر دیکھیں کہ سب کے جیسی نہ بنا زلف کہ ہم سادہ نگاہ. سب کے جیسی نہ بنا زلف کہ ہم سادہ نگاہ. تیرے دھوکے میں کسی اور کے شانے لگ جائیں. سب کے جیسی نہ بنا زلف کہ ہم سادہ نگاہ. تیرے دھوکے میں کسی اور کے شانے لگ جائیں. فرحت احساس اب ایسا بھی ایک آہنگ کہ لوگ سن کے اشعار تیرے ناشنے گانے لگ جائیں. سب کے جیسی نہ بنا زلف کہ ہم سادہ نگاہ. تیرے دھوکے میں کسی اور کے شانے لگ جائیں. بہت خوبصورت شاعری جناب فرحت احساس صاحب فرما رہے تھے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ علاج اپنا کراتے پھر رہے ہو جانے کس کس سے. علاج اپنا کراتے پھر رہے ہو جانے کس کس سے. محبت کر کے دیکھو نا محبت کیوں نہیں کرتے. واقعی محبت بہت سے مسائل کا حل ہے, بہت سی بیماریوں کا علاج ہے. لیکن محبت کرنے والوں کا ایک مسئلہ اور ہے. ایک شاعر شعر کہتا ہے کہ کروں گا کیا جو محبت میں ہو گیا ناکام. کہ کروں گا کیا جو محبت میں ہو گیا ناکام. مجھے تو اور کوئی کام بھی نہیں آتا. آئیے ان اشعار کے ساتھ ہم دعوت کلام دیں جناب اشفاق حسین صاحب کو. ہم سب کے پسندیدہ شاعر کناڈا سے تشریف لائیں. غزل کے شعر ہیں. یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے. یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے. ہم بھی تو لکھے ہوں گے مقدر میں کسی کے. یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے. ہم بھی تو لکھے ہوں گے مقدر میں کسی کے. اس دل کے بہت پاس نہ اس دل سے بہت دور. اس دل کے بہت پاس نہ اس دل سے بہت دور. بیٹھے ہوئے ہم ہوں گے برابر میں کسی کے. اس دل کے بہت پاس نہ اس دل سے بہت دور. بیٹھے ہوئے ہم ہوں گے برابر میں کسی کے. اب اس کے بنا یوں ہیں شب و روز ہمارے. اب اس کے بنا یوں ہیں شب و روز ہمارے. جیسے کوئی دروازہ نہ ہو گھر میں کسی کے. اب اس کے بنا یوں ہیں شب و روز ہمارے. جیسے کوئی دروازہ نہ ہو گھر میں کسی کے. اور شاید کسی ایک مصرع خوش رنگ کی صورت. شاید کسی ایک مصرع خوش رنگ کی صورت. ہم بھی نظر آ جائیں گے منظر میں کسی کے. یہ دل بھی تو ڈوبے گا سمندر میں کسی کے. ہم بھی تو لکھے ہوں گے مقدر میں کسی کے. اور جب ہوئی اس کی توجہ میں کمی تھوڑی سی. جب ہوئی اس کی توجہ میں کمی تھوڑی سی. خود بخود آ گئی آنکھوں میں نمی تھوڑی سی. جب ہوئی اس کی توجہ میں کمی تھوڑی سی. خود بخود آ گئی آنکھوں میں نمی تھوڑی سی. بن گیا پھول بنانے تھے خد و خال اس کے. بن گیا پھول بنانے تھے خد و خال اس کے. رہ گئی میرے تخیل میں کمی تھوڑی سی. بن گیا پھول بنانے تھے خد و خال اس کے. رہ گئی میرے تخیل میں کمی تھوڑی سی. اور دو آتشہ کر دیتی ہے آہنگ غزل. اور دو آتشہ کر دیتی ہے آہنگ غزل. ہندوی لے میں نوائے عجمی تھوڑی سی.
اور دو آتشہ کر دیتی ہے آہنگ غزل، ہندوی لے میں نوائے عجمی تھوڑی سی، اور ہنگامے شب و روز میں الجھا ہوا کیوں ہوں، ہنگامے شب و روز میں الجھا ہوا کیوں ہوں، دریا ہوں تو پھر راہ میں ٹھہرا ہوا کیوں ہوں، ہنگامے شب و روز میں الجھا ہوا کیوں ہوں، دریا ہوں تو پھر راہ میں ٹھہرا ہوا کیوں ہوں، کیوں میری جڑیں جا کے زمیں سے نہیں ملتی، کیوں میری جڑیں جا کے زمیں سے نہیں ملتی، گملے کی طرح صحن میں رکھا ہوا کیوں ہوں، کیوں میری جڑیں جا کے زمیں سے نہیں ملتی، گملے کی طرح صحن میں رکھا ہوا کیوں ہوں، اور گرتی نہیں کیوں مجھ پہ کسی زخم کی شبنم، گرتی نہیں کیوں مجھ پہ کسی زخم کی شبنم، میں قافلہ درد سے بچھڑا ہوا کیوں ہوں، گرتی نہیں کیوں مجھ پہ کسی درد کی شبنم، زخم کی شبنم، میں قافلہ درد سے بچھڑا ہوا کیوں ہوں، دن بھر کے جھمیلوں سے بچا لایا تھا خود کو، دن بھر کے جھمیلوں سے بچا لایا تھا خود کو، شام آتے ہی اشفاق میں ٹوٹا ہوا کیوں ہوں، دن بھر کے جھمیلوں سے بچا لایا تھا خود کو، شام آتے ہی اشفاق میں ٹوٹا ہوا کیوں ہوں، تیرے پہلو میں تیرے دل کے قرین رہنا ہے، تیرے پہلو میں تیرے دل کے قرین رہنا ہے، میری دنیا ہے یہی مجھ کو یہیں رہنا ہے، تیرے پہلو میں تیرے دل کے قرین رہنا ہے، میری دنیا ہے یہی مجھ کو یہیں رہنا ہے، اور کام جو عمر رواں کا ہے اسے کرنے دے، کام جو عمر رواں کا ہے اسے کرنے دے، میری آنکھوں میں سدا تجھ کو حسین رہنا ہے، کام جو عمر رواں کا ہے اسے کرنے دے، میری آنکھوں میں سدا تجھ کو حسین رہنا ہے، اور دل کی جاگیر میں میرا بھی کوئی حصہ رکھ، دل کی جاگیر میں میرا بھی کوئی حصہ رکھ، میں بھی تیرا ہوں مجھے بھی تو کہیں رہنا ہے، دل کی جاگیر میں میرا بھی کوئی حصہ رکھ، میں بھی تیرا ہوں مجھے بھی تو کہیں رہنا ہے، آسماں سے کوئی اترا نہ صحیفہ نہ صحیح، آسماں سے کوئی اترا نہ صحیفہ نہ صحیح، تو میرا دین ہے مجھے صاحب دین رہنا ہے، آسماں سے کوئی اترا نہ صحیفہ نہ صحیح، اور میں تیری سلطنت حسن کا باشندہ ہوں، میں تیری سلطنت حسن کا باشندہ ہوں، اب مجھے اور کہیں جا کے نہیں رہنا ہے۔ ایک آخر میں ایک چھوٹی سی نظم سناؤں گا، یہ اس کا نظم کا عنوان ہے زومنگ۔ دیکھوں جو آسمان سے تو اتنی بڑی زمین، دیکھوں جو آسمان سے تو اتنی بڑی زمین، اتنی بڑی زمین پہ چھوٹا سا ایک شہر، چھوٹے سے ایک شہر میں سڑکوں کا ایک جال، سڑکوں کے جال میں چھپی ویران سی گلی، ویران گلی کے موڑ پہ تنہا سا ایک شجر، تنہا شجر کے سائے میں چھوٹا سا ایک مکان، چھوٹے سے ایک مکان میں کچی زمین کا صحن، کچی زمین کے صحن میں کھلتا ہوا گلاب، کھلتے ہوئے گلاب میں مہکا ہوا بدن، مہکے ہوئے بدن میں سمندر سا ایک دل، اس دل کی وسعتوں میں کہیں کھو گیا ہوں میں، یوں ہے کہ اس زمین سے بڑا ہو گیا ہوں۔ دیکھوں جو آسمان سے
तो इतनी बड़ी ज़मीन पे छोटा सा एक शहर, छोटे से एक शहर में सड़कों का एक जाल, सड़कों के जाल में छुपी वीरान सी गली, वीरान गली के मोड़ पे तन्हा सा एक शजर, तन्हा शजर के साए में छोटा सा एक मकान, छोटे से एक मकान में कच्ची ज़मीं का सहन, कच्ची ज़मीं के सहन में खिलता हुआ गुलाब, खिलते हुए गुलाब में महका हुआ बदन, महके हुए बदन में समंदर सा एक दिल, उस दिल की वुसअतों में कहीं खो गया हूँ मैं, यूं है कि इस ज़मीं से बड़ा हो गया हूँ मैं। अच्छा, इस मुशायरे में मेरी हाज़िरी सिर्फ संजीव साहब को सलाम अक़ीदत पेश करने के लिए हुई है। उर्दू दोस्तों की एक ऐसी दुनिया उन्होंने आबाद की जिसे तारीख़ कभी फरामोश नहीं कर सकती। मैं समझता हूँ कि उन्होंने उर्दू दोस्त क्या बल्कि हिंदुस्तानियत दोस्तों की ऐसी दुनिया आबाद की है जो कभी भी ख़त्म नहीं हो सकती है, कभी भी ख़त्म हो सकती। उर्दू का फ़रोग़ हिंदुस्तानियत का फ़रोग़ है। मैं इन्हीं 2-3 जुमलों के साथ कुछ शेर पेश करता हूँ। मुलाज़ा फरमाएं कि आँखें गुनाहगार तो नींदें सज़ा हुईं, आँखें गुनाहगार तो नींदें सज़ा हुईं, तुम क्या गए कि घर की कनीज़ें खफा हुईं। आँखें गुनाहगार तो नींदें सज़ा हुईं, तुम क्या गए कि घर की कनीज़ें खफा हुईं। एक शाख से उड़ा था परिंदों का काफ़िला, एक शाख से उड़ा था परिंदों का काफ़िला, उड़ने के बाद सबकी उड़ानें जुदा हुई। एक शाख से उड़ा था परिंदों का काफ़िला, उड़ने के बाद सबकी उड़ानें जुदा हुई। चंद शेर मुतफर्रिक मुलाज़ा फरमाए। एक शेर पेश करता हूँ कि जायदादें कहाँ बटी इनमें, जायदादें कहाँ बटी इनमें, जायदादों में बट गए भाई। जायदादें कहाँ बटी इनमें, जायदादों में बट गए भाई। एक शेर और मुलाज़ा फरमाए पेश करता हूँ कि मैं बोलता गया हूँ वो सुनता रहा खामोश, मैं बोलता गया हूँ वो सुनता रहा खामोश, ऐसे भी मेरी हार हुई है कभी कभी। मैं बोलता गया हूँ वो सुनता रहा खामोश, ऐसे भी मेरी हार हुई है कभी कभी। क्या बात। बहुत शुक्रिया। ऐसे भी मेरी हार हुई है कभी। एक शेर और याद आता है, मुलाज़ा फरमाइए कि आगे बढ़ना है तो आवाज़ें सुनी जाती नहीं। बहुत खूब। आगे बढ़ना है तो आवाज़ें सुनी जाती नहीं, आगे बढ़ना है तो आवाज़ें सुनी जाती नहीं, रास्ता देने का मतलब है कि खुद पीछे रहो। वाह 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 वाह, क्या कहना है। वाह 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 वाह। आगे बढ़ना है तो आवाज़ें सुनी जाती नहीं, रास्ता देने का मतलब है कि खुद पीछे रहो। एक शेर और मुलाज़ा फरमाए कि तुम मेरी तरफ देखना छोड़ो तो बताऊं। वाह, तुम मेरी तरफ देखना छोड़ो तो बताऊं। क्या अच्छा मिसरा। तुम मेरी तरफ देखना छोड़ो तो बताऊं, हर शख्स तुम्हारी ही तरफ देख रहा है। हाय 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 हाय, भाई जिंदाबाद वसीम साहब। वाह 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 वाह। फिर जहमत होगी शेर के तुम लिए। मेरी तरफ देखना छोड़ो तो बताऊं, हर शख्स तुम्हारी ही तरफ देख रहा है। वाह। हाँ देखे, एक शेर और नाजुक साहब की खिदमत में आ सका। इरशाद। मैं तो असल में अदब व मुशायरे को एक ही चीज़ समझता हूँ, और ये बात है कि कहने वाला चाहिए, पढ़ने वाला चाहिए और सुनने वाले चाहिए, तो दोनों जगह बरकरार रह सकता है। मुलाज़ा फरमाइए कि तुम मेरी तरफ देखना छोड़ो तो बताऊं, हर शख्स तुम्हारी ही तरफ देख रहा। मुलाज़ा फरमाइए तुम अपने बारे में कुछ देर सोचना छोड़ो। बहुत खूब।
ملاحظہ فرمائیے گا بطور خاص شعر اپنے بارے کہ میں تم اپنے بارے میں کچھ دیر سوچنا چھوڑو تو میں بتاؤں کہ تم کس قدر اکیلے ہو. واہ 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 واہ. تم اپنے بارے میں کچھ کیا دیر کہنا ہے؟ سوچنا چھوڑو تو میں بتاؤں کہ تم کس قدر اکیلے ہو. میں بالکل نئے شعر سنانا چاہوں گا لیکن مجھے حکم ہے تو میں یہ اس غزل کے بیچ چند شعر پیش کیے دیتا ہوں. آپ تک مختلف حوالوں سے چیزیں پہنچ جاتی ہیں تو ہماری مجبوری ہے, ہم اس میں کچھ نہیں کر سکتے. اس محفل کے لیے شعر نئے ہیں. ملاحظہ فرمائیے یہ مطلب پیش کرتا ہوں کہ پھول تو پھول ہیں آنکھوں سے گھرے رہتے ہیں. واہ. پھول تو پھول ہیں. اتنی خوبصورت محفل میں تو یہ مصرعہ اٹھنا ہی چاہیے تھا میرے خیال میں. پھول تو پھول ہیں. پھول تو پھول ہیں کانٹوں سے گھرے رہتے ہیں. آنکھوں سے. آنکھوں سے معاف کیجیے. کانٹوں سے تو بہت معمولی شاعر کہے گا یہ بات. واہ معاف کیجیے سر, وہ نکل گئی. کوئی بات نہیں ہے, ہو جاتا ہے. سامنے ایسا ہی ہوتا ہے, بڑی شاعری میں ایسا نہیں ہوتا. پھول تو پھول ہیں آنکھوں سے گھرے رہتے ہیں, واہ. کانٹے بیکار حفاظت میں لگے ہائی رہتے ہائی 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 ہائی. واہ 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 واہ. بہت اچھا ہے. واہ. پھول تو پھول ہیں آنکھوں سے گرے رہتے ہیں. پھول تو پھول ہیں آنکھوں سے گھرے رہتے ہیں, واہ کانٹے بیکار حفاظت میں لگے رہتے ہیں. واہ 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 واہ. اور شعر پیش کرتا ہوں, کردار آپ تلاش کریں کہ کانٹے بیکار حفاظت میں لگے رہتے ہیں, اس کو فرصت نہیں ملتی کہ پلٹ کر دیکھے. واہ کیا بات ہے. اس کو فرصت نہیں ملتی کہ پلٹ کر دیکھے, ہم ہی دیوانے ہیں دیوانے بنے رہتے ہیں. واہ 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 واہ. اس کو فرصت نہیں ملتی کہ واہ پلٹ واہ کر واہ. دیکھے. کیا بات ہے. اس کو فرصت نہیں ملتی کہ پلٹ کر دیکھے, ہم ہی دیوانے ہیں دیوانے بنے رہتے ہیں. اور یہ شعر آ رہا ہے دہلی کی اس مخصوص بہت ہی منتخب محفل کی نظر ہے. خدا ایسی محفلوں کو نظر بس سے بچائے. جب تک یہ محفلیں زندہ ہیں نہ اردو ختم ہو سکتی نہ اردو تہذیب مائنس ہو سکتی ہے ہمارے معاشرے. واہ. پھول تو پھول ہیں آنکھوں سے گھرے رہتے ہیں, ہاں کانٹے بیکار حفاظت میں لگے رہتے ہیں, اس کو فرصت نہیں ملتی کہ پلٹ کر دیکھے, ہم ہی دیوانے ہیں دیوانے بنے رہتے ہیں. منتظر میں ہی نہیں رہتا کسی آہٹ کا. کیا بات ہے. منتظر میں ہی نہیں رہتا کسی آہٹ کا, کان دروازے پہ اس کے بھی لگے رہتے ہیں. منتظر میں ہی نہیں رہتا کسی آہٹ کا, منتظر میں ہی نہیں رہتا کسی کیا آہٹ کہنا ہے. کا, واہ واہ واہ. کان دروازے پہ اس کے بھی لگے رہتے ہیں. بہت خوب. کان دروازے پہ اس کے بھی لگے رہتے ہیں. اب یہ شعر بطور خاص نئی نسل کی نظر ہے. ملاحظہ فرمائے اس کے بھی نمائندے یہاں موجود ہیں کہ دیکھنا ہمارے سنسکاروں کا شعر ہے, تہذیب کا شعر ہے. کہ منتظر میں ہی نہیں رہتا کسی آہٹ کا, کان دروازے پہ اس کے بھی لگے رہتے ہیں. دیکھنا ساتھ ہی چھوٹے نہ بزرگوں کا کہیں. بہت خوب. دیکھنا ساتھ ہی چھوٹے نہ بزرگوں کا کہیں, پتے پیڑوں پہ لگے ہوں تو ہرے رہتے ہیں. دیکھنا ساتھ ہی واہ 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 واہ. دیکھنا ساتھ ہی چھوٹے نہ بزرگوں کا کہیں, بہت خوب. پتے پیڑوں پہ لگے ہوں تو ہرے رہتے ہیں. اب یہ 2-3-4 نئے شعر سن لیجئے. ملاحظہ فرمائیے کہ مطلب پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیے کہ نگاہوں کے تقاضے. واہ. نگاہوں کے تقاضے آپ نے بہت نوازا, بڑی نوازی. یہ شعر سن لیجئے محبت سے. جی پڑھیں گے, ضرور پڑھیں گے. آپ ترنم سے سن رہے ہیں یہ بہت ہے, مجھے طرح سے پڑھ لیں. یہ ملاحظہ فرمائیے. ملاحظہ فرمائیے کہ نگاہوں کے تقاضے چین سے مرنے نہیں دیتے. بہت خوب. نگاہوں کے تقاضے چین سے مرنے نہیں دیتے, یہاں منظر ہی ایسے ہیں کہ دل بھرنے نہیں دیتے. واہ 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 واہ. نگاہوں کے تقاضے چین سے مرنے نہیں دیتے, یہاں منظر ہی ایسے ہیں, یہاں منظر ہی ایسے ہیں کہ دل بھرنے نہیں دیتے. اور ابھی پچھلے دنوں آپ کے یہاں بڑی تبدیلیاں آئیں. میں ایک شعر پیش کرتا ہوں, ملاحظہ کیجئے کہ یہاں منظر ہی ایسے ہیں کہ دل بھرنے نہیں دیتے. واہ. یہ لوگ اوروں کے دکھ جینے نکل آئے ہیں سڑکوں پر. بہت خوب. اگر آپ کا شعر ہو تو سنیے محبت سے کہ یہ لوگ اوروں کے دکھ جینے نکل آئے ہیں سڑکوں پر, اگر اپنا ہی غم ہوتا تو یوں دھرنے نہیں دیتے. واہ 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 واہ. لوگ اوروں کے دکھ جینے نکل آئے ہیں سڑکوں پر. واہ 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 واہ. یہ لوگ اوروں کے دکھ جینے نکل آئے ہیں سڑکوں پر, بہت خوب. اگر اپنا ہی غم ہوتا تو یوں دھرنے نہیں دیتے.
اگر اپنا ہی غم ہوتا تو یوں دھرنے نہیں دیتے. ملاحظہ فرمائے یہ شعر، یہی قطرے جو دم اپنا دکھانے پر اتر آتے ہیں. واہ. یہی قطرے جو دم اپنا دکھانے پر اتر آتے سمندر، یہی قطرے جو دم اپنا دکھانے پر اتر آتے سمندر ایسی منمانی تجھے کرنے نہیں دیتے. واہ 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 واہ. یہی قطرے جو دم اپنا دکھانے پر اتر آتے سمندر ایسی منمانی تجھے کرنے نہیں دیتے. قلم میں تو اٹھا کے جانے کب کا رکھ چکا ہوتا. اور یہ شعر سن لیجئے اور مجھے بتائیے کہ آپ نے سن لیا. پیش کرتا ہوں. قلم میں تو اٹھا کے جانے کب کا رکھ چکا ہوتا، مگر تم ہو کہ قصہ مختصر کرنے نہیں دیتے. واہ. قلم میں تو اٹھا کے جانے کب کا رکھ چکا ہوتا، قلم میں تو اٹھا کے جانے کب کا بھائی کیا رکھ چکا کہنا ہے. ہوتا. واہ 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 واہ. مگر بہت شکریہ دلی والوں. واہ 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 واہ. بہت شکریہ. قلم میں تو اٹھا کے جانے کب کا رکھ چکا ہوتا، مگر تم ہو کہ قصہ مختصر کرنے نہیں دیتے. واہ. ہم ہی ان سے امیدیں آسماں چھونے کی کرتے ہیں. بہت خوب. ہم ہی ان سے امیدیں آسماں چھونے کی کرتے ہیں. ہم ہی بچوں کو اپنے فیصلے کرنے نہیں دیتے. واہ واہ واہ. ہم ہی بچوں کو اپنے کچھ پڑھیے سر. میں گزارش کر رہا ہوں آپ سب کی جانب سے کہ تشریف لائیں اور یہ غزل اور اچھا پیش کرتا ہوں. میں پیش کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں پیش کرتا ہوں. بھائی ایک مطلب پیش کرتا ہوں. جی ارشاد. یہ بالکل تازہ غزل ہے. اجازت دیجیے کہ میں خدمت پیش کروں. ملاحظہ فرمائیں. انڈیا انٹرنیشنل سینٹر میں دیکھیے صرف پانی پی رہے ہیں وسیم صاحب. یہ ظاہر ہے یہ میری بڑی محرومی ہے. ملاحظہ فرمائیں. جی ارشاد سر. مطلب حاضر کرتا ہوں. بیتے ہوئے دن خود کو جب دہراتے ہیں. کیا اچھی غزل ہے. مطلب سنیے گا. پیش کرتا ہوں کہ بیتے ہوئے دن خود کو جب دہراتے ہیں. واہ. بیتے ہوئے دن خود کو جب دہراتے ہیں، ایک سے جانے ہم کتنے ہو جاتے ہیں. ایک سے ہم جانے کتنے ہو جاتے ہیں. ایک سے جانے ہم کتنے ہو جاتے ہیں. بہت خوب. ہم بھی دل کی بات کہاں کہہ پاتے ہیں. واہ. ہم بھی دل کی بات کہاں دلی میں یہ مطلب سنیں کہ ہم بھی دل کی بات کہاں کہہ پاتے ہیں. آپ بھی کچھ کہتے کہتے رہ جاتے ہیں. آپ بھی کچھ کہتے کہتے رہ جاتے ہیں. خوشبو اپنے راستے خود طے کرتی ہے. خوشبو اپنے راستے خود طے کرتی ہے. پھول تو ڈالی کے ہو کر رہ جاتے ہیں. پھول تو ڈالی کے ہو کر رہ جاتے ہیں. روز نیا ایک قصہ کہنے والے روز نیا ایک قصہ کہنے والے لوگ
کہتے کہتے خود قصہ ہو جاتے ہیں، کہتے کہتے خود ایک موضوع بہت تکلیف دہ صورتحال ہے، روز واقعات سامنے آتے ہیں، میں تفصیل تو بیان نہیں کر سکتا، لیکن کہنا یہ چاہتا ہوں کہ بہت سماج کہاں تک گرے گا کہ گھر میں اگر بیٹی محفوظ نہ ہو تو پھر کہاں پر کوئی انسان رہ سکتا. میں اس کو غزل بنانے کی کوشش کرتا ہوں، پیش کرتا ہوں کہ روز نیا ایک قصہ کہنے والے لوگ کہتے کہتے خود قصہ ہو جاتے ہیں، کہتے کہ کون بچائے گا پھر توڑنے والوں سے، کون بچائے گا پھر توڑنے والوں سے، پھول اگر شاخوں سے دھوکا کھاتے ہیں، پھول اگر شاخوں. وہ ابھی انہوں نے جو شعر سنایا ہے کہ شعور صاحب، اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے گم ہو جاتا ہوں، اب میں اکثر میں نہیں رہتا تم ہو جاتا ہوں. تو ہمارے ہاں وہ ہماری آرٹسٹ موجود ہیں سمینہ پیرزادہ صاحبہ، تو ایک ہمارے مرحوم دوست معین اختر تھے، وہ انہوں نے مجھے بلایا تھا اپنے پروگرام میں، تو وہ تعارف کراتے ہوئے یہ شعر انہوں نے اس طرح سنایا کہ اچھا خاصا بیٹھے بیٹھے ٹن ہو جاتا ہوں. اچھا، واہ. تو میں نے یہ کہا کہ میں نے اپنے حسب حال کہا تھا، انہوں نے اسے اپنے حسب حال کر لیا. یہ ساؤنڈ والوں سے گزارش ہے تھوڑا لاؤڈنیس بڑھا دیں پلیز. تو بہرحال اچھا، اب یہ اتنے صاحبان ذوق بیٹھے ہوئے ہیں، میرے لیے یہ بڑا مسئلہ تھا کہ میں کیا سناؤں. واہ. اور بہرحال یہ مسئلہ اس طرح حل ہوا کہ آپ کے دہلی کے ایک نوجوان شاعر جو ہیں رنجیت چوہان، واہ، یہ ہمارے ہاں گزشتہ سال کراچی میں پاکستان میں مشاعرے میں تشریف لائے تھے، تو انہوں نے مجھ سے فرمائش کی ہے، میں وہی سنا دیتا ہوں پھر. کیا بات کہ کیا بادلوں میں سفر زندگی بھر، کیا بادلوں میں سفر زندگی بھر، زمین پر بنایا نہ گھر زندگی بھر. کیا کہنا ہے، واہ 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 واہ. کیا بادلوں میں سفر زندگی بھر، واہ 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 واہ. زمین پر بنایا نہ گھر زندگی بھر، سبھی زندگی کے مزے لوٹتے ہیں، سبھی زندگی کے مزے لوٹتے ہیں، سبھی زندگی کے مزے لوٹتے ہیں، نہ آیا ہمیں یہ ہنر زندگی بھر. واہ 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 واہ. سبھی زندگی کے مزے لوٹتے ہیں، نہ آیا ہمیں یہ ہنر زندگی بھر. محبت رہی 4 دن زندگی میں، بہت خوب. محبت رہی 4 دن زندگی میں، 4 دن زندگی میں، رہا 4 دن کا اثر زندگی بھر. بھائی واہ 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 واہ. کیا کہنا ہے. محبت رہی 4 دن زندگی میں، کیا بات ہے. رہا 4 دن کا اثر زندگی بھر. بہت خوب. ہم اپنے آپ سے بیگانے تھوڑی ہوتے ہیں، واہ. ہم اپنے آپ سے بیگانے تھوڑی ہوتے ہیں،
सुरूर व कैफ में दीवाने थोड़ी होते हैं। बहुत खूब। हम अपने आप से बेगाने थोड़ी होते हैं। सुरूर व कैफ में दीवाने थोड़ी होते हैं। गिना करो न प्याले हमें पिलाते वक्त, गिना करो न प्याले वाह। हमें पिलाते वक्त, ज़ुरूफ ज़र्फ़ के पैमाने थोड़ी होते वाह हैं। वाह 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 वाह। गिना करो न प्याले हमें पिलाते वक्त, ज़ुरूफ ज़र्फ़ के पैमाने थोड़ी होते हैं। वाह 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 वाह। बराह रास्त असर डालते हैं सच्चे बोल, बहुत खूब। बराह रास्त असर डालते हैं सच्चे बोल, किसी दलील से मनवाने थोड़ी होते हैं। वाह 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 वाह। किसी दलील से मनवाने थोड़ी होते हैं। जो लोग आते हैं मिलने तेरे हवाले से, बहुत खूब। जो लोग आते हैं मिलने तेरे हवाले से, नए तो होते हैं अनजाने थोड़ी होते हैं। वाह वाह वाह। जो वाह। लोग आते हैं मिलने तेरे हवाले से, नए तो होते हैं अनजाने थोड़ी होते हैं। हमेशा हाथ में रहते हैं फूल उनके लिए, क्या बात है। हमेशा हाथ में रहते हैं फूल उनके लिए, किसी को भेज के मंगवाने थोड़ी होते हैं। भाई वाह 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 वाह। हमेशा हाथ में रहते हैं फूल उनके लिए, बहुत खूब। किसी को भेज के मंगवाने थोड़ी होते हैं। मंगवाने थोड़ी होते हैं। वाह। किसी गरीब को जख्मी करे कि कत्ल करे, वाह। किसी गरीब को जख्मी करे कि कत्ल करे, निगाहे नाज पे जुर्माने थोड़ी होते। वाह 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 वाह। किसी गरीब को जख्मी करे कि कत्ल करे, वाह। निगाहे नाज पे जुर्माने थोड़ी होते हैं। बहुत खूब। शऊर तुमने खुदा जाने क्या किया होगा, वाह। शऊर तुमने खुदा जाने क्या किया होगा, जरा सी बात के अफसाने थोड़ी। है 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 है। हा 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 हा। शऊर वाह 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 वाह। शऊर तुमने खुदा जाने क्या किया होगा, वाह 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 वाह। जरा सी बात के अफसाने थोड़ी होते हैं। शुक्रिया बहुत। क्या कुछ और पढ़िए भाई शऊर साहब, कुछ और फरमाएं जी। वो वाली वाह। ये जाफरी साहब हैं, ये एक बहुत बड़े होटल के जनरल मैनेजर हैं लाहौर। अच्छा, मैं परसों लाहौर में था, मुझे नहीं मालूम था कि ये यहाँ है। अभी मैंने देखा ही नहीं यहाँ। वाह। गोया लाहौर का मज़ा आ रहा है इस वक्त। क्या बात है। तो अच्छा, अभी आपने क्या क्या वही वाला अच्छा कि यादों के बाग से वो हरापन नहीं गया, वाह। यादों के बाग से वो हरापन नहीं गया, सावन के दिन चले गए, सावन नहीं। वाह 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 वाह। यादों के बाग से वो हरापन नहीं गया, सावन के दिन चले गए, वाह। सावन नहीं गया। बहुत खूब। आया था इत्तेफाक से वो दिल में एक बार, वाह। आया था इत्तेफाक से वो दिल में एक बार, दिल में एक बार, फिर छोड़कर कभी ये नशे मन नहीं गया। है। वाह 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 वाह। फिर छोड़कर कभी ये नशे मन नहीं गया। वाह। रखा नहीं
मुसव्विर फितरत ने मुंह कलम, वाह। रखा नहीं मुसव्विर फितरत ने मुंह कलम, वाह। शहपारा बन रहा है अभी बन नहीं है वाह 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 वाह। रखा नहीं मुसव्विर फितरत ने मुंह कलम, वाह। शहपारा बन रहा है अभी बन नहीं गया। क्या आ रही है दमादम सदा है कुन फयकून। शहपारा बन रहा है अभी बन नहीं गया। मैंने खुशी से की है ये तन्हाई इख्तियार। क्या बात है। मैंने खुशी से की है ये तन्हाई इख्तियार। मुझ पर लगा के वो कोई कदगन नहीं गया। वाह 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 वाह। मुझ पर लगा के वो कोई कदगन नहीं गया। था वादा शाम का मगर आया वो रात को। बहुत खूब। था वादा शाम का मगर आया वो रात को। मैं भी किवाड़ खोलने फौरन नहीं गया। वाह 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 वाह। भाई वाह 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 वाह। था वादा शाम का मगर आया वो रात को। बहुत खूब। मैं भी किवाड़ खोलने फौरन नहीं गया। वाह। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। पढ़ें जनाब, आपको सुनना चाह रहे हैं, पढ़िए। वक्त का वो है ना। कौन सी वही वाली। वाह। चमन में आपकी तरह गुलाब एक भी नहीं। वाह। चमन में आपकी तरह गुलाब एक भी नहीं। हुजूर एक भी नहीं। जनाब एक भी नहीं। चमन में आपकी तरह गुलाब एक भी नहीं। हुजूर एक भी नहीं। वाह। जनाब एक भी नहीं। बहुत खूब। मुबाहिसों का माहसल फ़कत खलिश फ़कत खलल। वाह क्या बात है। मुबाहिसों का माहसल फ़कत खलिश फ़कत खलल। सवाल ही सवाल हैं जवाब एक भी नहीं। क्या कहने। मुबाहिसों का माहसल फ़कत खलिश फ़कत खलल। सवाल ही सवाल हैं जवाब एक भी नहीं। इधर किसी से कुछ लिया इधर किसी को दे दिया। वाह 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 वाह। इधर किसी से कुछ लिया इधर किसी को दे दिया। चुनाचे वाजिबुल अदा हिसाब एक भी नहीं। इधर किसी से कुछ लिया इधर किसी को दे दिया। चुनाचे वाजिबुल अदा हिसाब एक भी नहीं। हिसाब एक भी नहीं। वाह। कुतुब के ढेर में न हो सहीफा जिक्र यार का। वाह। कुतुब के ढेर में न हो सहीफा जिक्र यार का। तो काबिले मुतालिया किताब एक भी नहीं। वाह वाह वाह। कुतुब के ढेर में न हो वाह सहीफा हुस्ने यार का जिक्र यार का। तो काबिले मुतालिया किताब एक भी नहीं। वाह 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 वाह। कवि भी है ज़ईफ भी हमारा हाफजा शऊर। वाह क्या बात है। कवि भी है ज़ईफ भी हमारा हाफजा शऊर। मज़े तमाम याद हैं वाह अज़ाब एक भी नहीं। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। कवि भी है ज़ईफ भी हमारा हाफजा शऊर। वाह। मज़े तमाम याद हैं अज़ाब एक भी नहीं। क्या शुक्रिया कहने हैं। वाह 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 वाह। बहुत मोहब्बत, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं
ایک غزل کے چند شعر عرض کرتا ہوں. کہاں آ کے رکنے تھے راستے, واہ کہاں موڑ تھا اسے بھول جا. کیا کہنے. کہاں آ کے رکنے تھے راستے, کہاں موڑ تھا اسے بھول جا. وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ, جو نہیں ملا اسے بھول جا. واہ واہ. کہاں آ کے رکنے تھے راستے, کہاں موڑ تھا اسے بھول جا. وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ, جو نہیں ملا اسے بھول جا. میں تو گم تھا تیرے ہی دھیان میں, تیری آس تیرے گمان میں. میں تو گم تھا تیرے ہی دھیان میں, تیری آس تیرے گمان میں. واہ. صبا کہہ گئی میرے کان میں, میرے ساتھ آ اسے بھول جا. کیا بات ہے. صبا کہہ گئی میرے کان میں, میرے ساتھ آ اسے بھول جا. کسی آنکھ میں نہیں اشک غم, تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے کم. واہ. کسی آنکھ میں نہیں اشک غم, تیرے بعد کچھ بھی نہیں ہے کم. تجھے زندگی نے بھلا دیا, تو بھی مسکرا اسے بھول جا. واہ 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 واہ. تجھے زندگی نے بھلا دیا, تو بھی مسکرا اسے بھول جا. وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں. کیا کہنے ہیں. واہ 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 واہ. وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں. دل بے خبر میری بات سن, اسے بھول جا. اسے بھول جا. واہ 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 واہ. بات نوازش. جی میں عرض کرتا ہوں, ایک نظم پہلے میں آپ کو چھوٹی سی سناتا ہوں. ذرا سی بات اس کا عنوان ہے. اب آپ نے کہا اس کے لیے کہ زندگی کے میلے میں, خواہشوں کے ریلے میں, واہ تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں. واہ. زندگی کے میلے میں, خواہشوں کے ریلے میں, تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں. وقت کی روانی ہے, بخت کی گرانی ہے, سخت بے زمینی ہے, سخت لامکانی ہے. اور ہجر کے سمندر میں تخت اور تختے کی ایک ہی کہانی. ہائے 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 ہائے. واہ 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 واہ. ہجر کے سمندر میں تخت اور تختے کی ایک ہی کہانی ہے. تم کو جو سنانی ہے بات گو ذرا سی ہے, بات عمر بھر کی ہے. اور عمر بھر کی باتیں کب دو گھڑی میں ہوتی ہیں. واہ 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 واہ. تم کو جو سنانی ہے بات گو ذرا سی ہے, بات عمر بھر کی ہے. اور عمر بھر کی باتیں کب دو گھڑی میں ہوتی ہیں. درد کے سمندر میں ان گنت جزیرے ہیں, بے شمار موتی ہیں. آنکھ کے دریچے میں تم نے جو سجایا تھا, بات اس دیے کی ہے, بات اس گلے کی ہے جو لہو کی خلوت میں چور بن کے آتا ہے اور لفظ کی فصیلوں پر ٹوٹ ٹوٹ جاتا ہے. لفظ کی فصیلوں پر ٹوٹ ٹوٹ جاتا ہے. زندگی سے لمبی ہے بات رت جگہ کی ہے, راستے میں کیسے ہو بات تخلیے کی ہے. زندگی سے لمبی ہے بات رت جگہ کی ہے, راستے میں کیسے ہو بات تخلیے کی ہے. اور تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے. تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے. پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے. تخلیے کی باتوں میں گفتگو اضافی ہے. کیا بات ہے. پیار کرنے والوں کو ایک نگاہ کافی ہے. ہو سکے تو سن جاؤ ایک دن اکیلے میں. واہ واہ واہ. ہو سکے تو سن جاؤ ایک دن اکیلے میں. زندگی کے میلے میں, خواہشوں کے ریلے میں, تم سے کیا کہیں جانا اس قدر جھمیلے میں. واہ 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 واہ. بہت نوازش, بہت نوازش. ایک تازہ غزل کے وسیم بھائی دو تین شعر ارشاد. کہ تیرے ارد گرد وہ شور تھا, میری بات بیچ میں رہ گئی. واہ. تیرے ارد گرد وہ شور تھا, میری بات بیچ میں رہ گئی. نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا, میری بات بیچ میں رہ گئی. واہ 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 واہ. نہ میں کہہ سکا نہ تو سن سکا, میری بات بیچ میں رہ گئی. اور تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے کئی پھول تھے ہمیں دیکھتے. واہ. تیری کھڑکیوں پہ جھکے ہوئے
कई फूल थे हमें देखते, तेरी छत पे चांद ठहर गया, मेरी बात बीच में रह गई। वाह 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 वाह। तेरी छत पे चांद ठहर गया, मेरी बात बीच में रह गई। और ये आखिरी शेर इसका देखिएगा कि मुझे वहम था तेरे सामने वाह, नहीं खुल सकेगी ज़बां मेरी। क्या कहने। मुझे वहम था तेरे सामने नहीं खुल सकेगी ज़बां मेरी, सो हकीकतन भी वही हुआ, मेरी बात बीच में रह गई। वाह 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 वाह। मुझे वहम था क्या कहने, क्या कहने। तेरे सामने नहीं खुल सकेगी ज़बां मेरी, सो हकीकतन भी वही हुआ, मेरी बात बीच में रह गई। एक दोस्त ने भी एक नज़्म के लिए कहा, इसका उन्वान है सेल्फ मेड लोगों का अलमिया, कि रोशनी मिजाजों का क्या अजब मुकद्दर है, रोशनी मिजाजों का क्या अजब मुकद्दर है, ज़िंदगी के रस्ते में बिछने वाले कांटों को राह से हटाने में, एक एक तिनके से आशियाँ बनाने में, खुशबुएं पकड़ने में, गुलसितां सजाने में, उम्र काट देते हैं, उम्र काट देते हैं और अपने हिस्से के फूल बांट देते हैं। उम्र काट देते हैं और अपने हिस्से के फूल बांट देते हैं। ये नहीं कि इनको इस रोज़ो शब की काहिश का कुछ सिला नहीं मिलता, ये नहीं कि इनको इस रोज़ो शब की काहिश का कुछ सिला नहीं मिलता, मरने वाली आसों का खूं बहा नहीं मिलता। ज़िंदगी के दामन में जिस कदर भी खुशियाँ हैं, सभी हाथ आती हैं, सभी मिल भी जाती हैं, वक्त पर नहीं आती, वक्त पर नहीं मिलती। ये नहीं कि इनको इस रोज़ शब की काहिश का कुछ सिला नहीं मिलता, मरने वाली आसों का खूं बहा नहीं मिलता। ज़िंदगी के दामन में जिस कदर भी खुशियाँ हैं, सभी हाथ आती हैं, सभी मिल भी जाती हैं, वक्त पर नहीं आती, वक्त पर नहीं मिलती। यानी इनको मेहनत का अजर मिल तो जाता है, लेकिन इस तरह जैसे कर्ज की रकम कोई किस्त किस्त हो जाए। क्या बात। यानी इनको मेहनत का अजर मिल तो जाता है, लेकिन इस तरह जैसे कर्ज की रकम कोई किस्त किस्त हो जाए। असल जो इबारत हो पस नविश्त हो जाए। वाह। असल जो इबारत हो पस नविश्त हो जाए। आखिरी शेर है इसका, फसले गुल के आखिर में फूल इनके खिलते हैं, फसले गुल के आखिर में फूल इनके खिलते हैं, इनके सहन में सूरज देर से निकलते हैं। क्या कहने। इनके सहन में सूरज देर से निकलते हैं। एक और ताज़ा गज़ल के कुछ शेर में आपसे अर्ज़ करता हूँ कि जैसे मैं देखता हूँ, कासिम भाई, जैसे मैं देखता हूँ लोग नहीं देखते हैं, जैसे मैं देखता हूँ लोग नहीं देखते हैं, जुल्म होता है कहीं और कहीं देखते हैं। जैसे मैं देखता हूँ लोग नहीं देखते हैं, जुल्म होता है कहीं और कहीं देखते हैं। और तीर आया था जिधर से ये मेरे शहर के लोग, तीर आया था जिधर से ये मेरे शहर के लोग, वाह। कितने सादा हैं कि मरहम भी वहीं देखते हैं। वाह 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 वाह। तीर आया था जिधर से ये मेरे शहर के लोग, कितने सादा हैं कि मरहम भी वहीं देखते हैं। और शेर देखिएगा कि क्या हुआ वक्त का दावा कि हर एक अगले बरस, क्या हुआ वक्त का दावा कि हर एक अगले बरस हम उसे और हंसी देखते हैं। क्या कहने हैं। वाह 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 वाह। क्या हुआ वक्त का दावा कि हर एक अगले बरस हम उसे और हंसी देखते हैं। और उस गली में हमें यूं ही तो नहीं दिल की तलाश, वाह। उस गली में हमें यूं ही तो नहीं दिल की तलाश, जिस जगह खोए कोई चीज़ वहीं देखते हैं। वाह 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 वाह। उस गली में हमें यूं ही तो नहीं दिल की तलाश, क्या कहना है। जिस जगह खोए कोई चीज़ वहीं देखते हैं। और शायद इस बार मिले कोई बशारत अमजद, क्या बात है। शायद इस बार मिले कोई बशारत अमजद, आइए फिर से मुकद्दर की जबीं। क्या कहने हैं। वाह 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 वाह।
شاید اس بار ملے کوئی بشارت امجد، آئیے پھر سے مقدر کی جبیں دیکھتے ہیں۔ واہ، ابھی اشفاق بھائی نے آپ کو ایک نظم سنائی اپنے بیٹے کے لیے، میں نے بھی اپنے بیٹے کے لیے بلکہ پوری نئی نسل کے لیے حوالے سے ایک نظم لکھی ہے، جی، وہ میں آپ کو سناتا ہوں۔ اس کا عنوان ہے علی ذی شان کے لیے ایک نظم۔ واہ، میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، واہ، میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، اسے وہ خواب کیسے دوں جنہیں تعبیر کرنے میں میری واہ، یہ عمر گزری ہے۔ کیا بات ہے، میرے بیٹے نے آنکھیں ایک نئی دنیا میں کھولی ہیں، اسے وہ خواب کیسے دوں جنہیں تعبیر کرنے میں میری یہ عمر گزری ہے۔ واہ، میری تعظیم کی خاطر وہ ان کو لے تو لے شاید، بہت خوب، میری تعظیم کی خاطر وہ ان کو لے تو لے شاید، مگر جو زندگی اس کو ملی ہے اس کے دامن میں ہمارے عہد کی قدریں تو کیا یادیں بھی کم کم ہیں۔ واہ، مگر جو زندگی اس کو ملی ہے اس کے دامن میں ہمارے عہد کی قدریں تو کیا یادیں بھی کم کم ہیں، انوکھے پھول ہیں اس کے، نرالے اس کے موسم ہیں، خود اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہے وہ، واہ، نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہے وہ، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے بتاؤں میں، واہ، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے بتاؤں میں، ازل سے آج تک جتنے محبت کرنے والے ہیں سبھی کی کہانی ہے، واہ، نئی لگتی تو ہے لیکن حقیقت میں پرانی ہے۔ نوازی، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے بتاؤں میں، ازل سے آج تک جتنے محبت کرنے والے ہیں سبھی کی کہانی ہے، نئی لگتی تو ہے لیکن حقیقت میں پرانی ہے، اسے کیسے بتاؤں میں کہ میرے باپ کی باتیں واہ، مجھے بھی ایک ایسے وقت کا احوال لگتی تھیں جو ایک بھولا فسانہ تھا، واہ، میں اس کی جیب کے متروک سکوں کو کہاں رکھتا کہ یہ میرا زمانہ تھا، ہے، واہ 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 واہ، ونڈرفل، میں اس کی جیب کے متروک سکوں کو کہاں رکھتا کہ یہ میرا زمانہ تھا، نئے بازار تھے میرے، کرنسی اور تھی میری، وہ بستی اور تھی میری، واہ، مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید، کیا بات ہے، مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید، ازل سے ایک منظر ہے فقط آنکھیں بدلتی ہیں، بہت خوب، مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید، ازل سے ایک منظر ہے فقط آنکھیں بدلتی ہیں، واہ، میری نظروں کا دھوکہ تھا کہ یہ چیزیں بدلتی ہیں۔ کیا بات، آخری بند ہے اس کا، اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ واہ، ابھی اس تک نہیں پہنچا، کیا بات ہے، اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی اس تک نہیں پہنچا، مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں گی، کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، کہ یہ عرفان واہ، کا واہ، لمحہ ابھی اس تک نہیں پہنچا، مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں گی، واہ، کہ وہ بھی تو کچھ اپنی بات کہنا چاہتا ہوگا، کیا بات ہے، نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہوگا اور اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہوگا۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، بہت نوازش۔ اب آخر میں دو شعر، ایک غزل کے اور ایک آخر میں محبت کی نظم سنا کر آپ سے اجازت لیتا ہوں کہ غم زمانہ سے دل کو بچا کے رکھتے ہیں، واہ، غم زمانہ سے دل کو بچا کے رکھتے ہیں، تمہارے خواب سے آنکھیں سجا کے رکھتے ہیں، بہت خوب، واہ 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 واہ، تمہارے خواب سے آنکھیں سجا کے رکھتے ہیں، اور تمہارے آنے کا سنتے ہی گھر کی چیزوں کو، بہت خوب، تمہارے آنے کا سنتے ہی گھر کی چیزوں کو کبھی اٹھاتے کبھی پھر سے لا کے رکھتے ہیں، واہ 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 واہ، تمہارے آنے کا سنتے ہی گھر کی چیزوں کو کبھی اٹھاتے کبھی پھر سے لا کے رکھتے ہیں، اور سنا ہے کانوں کے کچے ہو تم بہت واہ، سو ہم، سنا ہے کانوں کے کچے ہو تم بہت سو ہم، تمہارے شہر میں سب سے بنا کے رکھتے ہیں۔ ہے، واہ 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 واہ،
کیا کہنا ہے, سنا ہے کانوں کے کچے ہو تم بہت بہت سو اچھا ہم فارمولا ہے, واہ واہ. تمہارے شہر میں سب سے بنا کے رکھتے واہ. ہیں. آخر میں محبت کی ایک نظم سنا کے آپ سے اجازت لیتا ہوں کہ اگر کبھی میری یاد آئے, واہ, اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دلگیر روشنی میں واہ کسی ستارے کو دیکھ لینا. واہ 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 واہ. اگر کبھی میری یاد آئے تو چاند راتوں کی نرم دلگیر روشنی میں کہیں کسی ستارے کو دیکھ لینا. اگر وہ نخلے فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استعارہ تھا میرے دل کا. واہ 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 واہ. اگر وہ نخلے فلک سے اڑ کر تمہارے قدموں میں آ گرے تو یہ جان لینا وہ استعارہ تھا میرے دل کا. اگر نہ آئے, اگر نہ آئے, مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے واہ. کہ تم کسی پر نگاہ ڈالو تو اس کی دیواریں جہاں نہ ٹوٹے, واہ واہ واہ. وہ اپنی ہستی نہ بھول جائے. اگر نہ آئے, مگر یہ ممکن ہی کس طرح ہے کہ تم کسی پر نگاہ ڈالو تو اس کی دیواریں جہاں نہ ٹوٹے, وہ اپنی ہستی نہ بھول جائے. اگر کبھی میری یاد آئے گریز کرتی ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا, واہ. میں خوشبوؤں میں تمہیں ملوں گا. ہائے ہائے ہائے. مجھے گلابوں کی پتیوں میں تلاش کرنا, میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا. واہ. مجھے گلابوں کی پتیوں میں تلاش کرنا, میں اوس قطروں کے آئینوں میں تمہیں ملوں گا. اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوؤں میں نہ پاؤ مجھ کو تو اپنے قدموں میں دیکھ لینا, میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا. واہ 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 واہ. اگر ستاروں میں اوس قطروں میں خوشبوؤں میں نہ پاؤ مجھ کو تو اپنے قدموں میں دیکھ لینا, میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا. کہیں پہ روشن چراغ دیکھو تو جان لینا کہ ہر پتنگے کے ساتھ میں بھی بکھر چکا ہوں. واہ. کہیں پہ روشن چراغ دیکھو تو جان لینا کہ ہر پتنگے کے ساتھ میں بھی بکھر چکا ہوں. تم اپنے ہاتھوں سے ان پتنگوں کی خاک دریا میں ڈال دینا, میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا. کسی نہ دیکھے ہوئے جزیرے پہ رک کے تم کو صدائیں دوں گا. واہ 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 واہ. میں خاک بن کر سمندروں میں سفر کروں گا, کسی نہ دیکھے ہوئے جزیرے پہ رک کے تم کو صدائیں دوں گا. سمندروں کے سفر پہ نکلو تو اس جزیرے پہ بھی اترنا, واہ. سمندروں کے سفر پہ نکلو تو اس جزیرے پہ بھی اترنا. کیا کہنے ہیں, واہ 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 واہ. آئیے آئیے امجد صاحب, یہ فرمائش پوری کر دیجیے. اچھا, میں اس کا مطلب ہی عرض کر دیتا ہوں کہ چاند کے ساتھ کئی درد پرانے نکلے, چاند کے ساتھ کئی درد پرانے نکلے, کتنے غم تھے جو تیرے غم کے بہانے نکلے. واہ. تو دو جی جی جی, دو شعروں کی ایک نظم ہے, وہ جی. دو تین دوست کہہ رہے ہیں تو میں سنا دیتا ہوں کہ تم جس خواب میں آنکھیں کھولو واہ. اس کا روپ امر, بہت خوب. تم جس خواب میں آنکھیں کھولو اس کا روپ امر, واہ. اور تم جس رنگ کا کپڑا پہنو وہ موسم کا رنگ. بہت خوب. تم جس خواب میں آنکھیں کھولو اس کا روپ امر, تم جس رنگ کا کپڑا پہنو وہ موسم کا رنگ, اور تم جس پھول کو ہنس کر دیکھو کبھی نہ وہ مرجھائے. کیا بات ہے. تم جس پھول کو ہنس کر دیکھو کبھی نہ وہ مرجھائے, اور تم جس حرف پر انگلی رکھ دو وہ روشن ہو جائے. کیا کہنے ہیں, واہ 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 واہ. ایک بہت چھوٹی سی نظم دلی کے نام. دلی دلی تیری آنکھ میں تنکا قطب مینار. واہ. دلی تیری آنکھ میں تنکا قطب مینار. قطب مینار, اور دلی تیرا دل پتھر کا لال قلعہ. واہ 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 واہ. دلی تیری آنکھ میں تنکا قطب مینار, اور دلی تیرا دل پتھر کا لال قلعہ. دلی تیرے بٹوے میں غالب کا مزار. دلی تیرے بٹوے میں غالب کا مزار, رہنے دے بوڑھی دلی
कपड़े न उतार, रहने दे बूढ़ी दिल्ली कपड़े न उतार। गज़ल पेश कर रहा हूँ कि और बाजार से क्या ले जाऊं, और बाजार से क्या ले जाऊं, पहली बारिश का मज़ा ले जाऊं। और बाजार से क्या ले जाऊं, और पहली बारिश का मज़ा ले जाऊं। वाह वाह वाह। और घर में सामा तो हो दिलचस्पी का, वाह, हादसा कोई उठा ले जाऊं। क्या कहने हैं। घर में सामा तो हो दिलचस्पी का, हादसा कोई उठा ले जाऊं। और एक दिया देर से जलता होगा, साथ थोड़ी सी हवा ले जाऊं। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। एक दिया देर से जलता होगा, साथ थोड़ी सी हवा ले जाऊं। और क्यों भटकता हूँ गलत राहों में, बहुत खूब। क्यों भटकता हूँ गलत राहों में, ख्वाब में उसका पता ले जाऊं। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। क्यों भटकता हूँ गलत राहों में, ख्वाब में उसका पता ले जाऊं। और रोज कहता है हवा का झोंका, आ तुझे दूर उड़ा ले जाऊं। क्या कहने हैं। वाह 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 वाह। रोज कहता है हवा का झोंका, आ तुझे दूर उड़ा ले जाऊं। और आज फिर मुझसे कहा दरिया ने, क्या इरादा है बहा ले जाऊं। वाह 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 वाह। आज फिर मुझसे कहा दरिया ने, क्या इरादा है बहा ले जाऊं। और घर से जाता हूं तो काम आएंगे, वाह, एक दो अश्क बचा ले जाऊं। बहुत खूब। घर से जाता हूं तो काम आएंगे, एक दो अश्क बचा ले जाऊं। और जेब में कुछ तो रहेगा अलवी, वाह, लाओ तुम सबकी दुआ ले जाऊं। क्या कहने हैं। वाह और वाह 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 बाजार से वाह क्या वाह। ले जाऊं, बहुत पहली खूबसूरत। बारिश का मजा ले जाऊं। वाह। गजल कि क्यों न महके गुलाब आंखों में, क्या बात है। क्यों न महके गुलाब आंखों में, हमने रखे हैं ख्वाब आंखों में। क्यों न महके गुलाब आंखों में, हमने रखे हैं ख्वाब आंखों में। और रात आई तो चांद सा चेहरा, लेके आया शराब आंखों में। रात आई तो चांद सा चेहरा, लेके आया शराब आंखों में। और देखो हम एक सवाल करते हैं, लिख के रखना जवाब आंखों में। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। देखो हम एक सवाल करते हैं, वाह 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 वाह। जिंदाबाद अलवी साहब। लिख के रखना जवाब आंखों में। वाह, इसमें खतरा है डूब जाने का, बहुत खूब। इसमें खतरा है डूब जाने का। झांकिए मत जना आंखों में, है है। इसमें हाँ, हाँ, खतरा हाँ, है डूब जाने का। वाह वाह वाह। झांकिए मत जनाब आंखों में। और कभी आंखें किताब में गुम हैं, बहुत खूब। कभी आंखें किताब में गुम हैं। और कभी गुम है किताब आंखों में। वाह। कभी आंखें किताब में गुम हैं, और कभी गुम है किताब आंखों में। कोई रहता था रात दिन अलवी, वाह, कोई रहता था रात दिन अलवी, नहीं खाना खराब आंखों में। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। क्यों वाह, न वाह। महके गुलाब आंखों में, वाह। हमने रखे ख्वाब आंखों में। लबों पे यूं ही सी हंसी भेज दे, लबों पे यूं ही सी हंसी भेज दे, और मुझे मेरी पहली खुशी भेज दे। वाह अंधेरा है कैसे तेरा खत पढ़ूं, वाह। लिफाफे में कुछ रोशनी भेज दे। क्या कहने हैं। वाह वाह वाह। अंधेरा है कैसे तेरा खत पढ़ूं, लिफाफे में कुछ रोशनी। लिफाफे में कुछ रोशनी भेज दे। और मैं प्यासा हूँ खाली कुआं है तो क्या, सुराही लिए एक परी भेज दे। वाह, मैं प्यासा हूँ खाली कुआं है तो क्या, सुराही लिए एक परी भेज दे। और कहीं खो न जाए क़यामत का दिन, वाह। ये अच्छा समय है अभी भेज दे। नहीं, वाह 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 वाह। क्या कहने हैं। खो न जाए क़यामत का दिन, ये अच्छा समय ये है। अच्छा समय है अभी भेज दे। लबों पे यूं ही सी हंसी भेज दे। वाह, गजल एक और सुना रहा हूँ। नींद रातों की उड़ा देते हैं, वाह, नींद रातों की उड़ा देते हैं, हम सितारों को दुआ देते हैं। वाह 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 वाह।
हम सितारों को दुआ देते हैं रोज अच्छे नहीं लगते आंसू खास मौक़ों पे मज़ा देते हैं वाह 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 वाह। रोज अच्छे नहीं लगते आंसू खास मौक़ों पे मज़ा देते हैं। खास मौक़ों पे मज़ा देते हैं हाय वो लोग जो देखे भी नहीं बहुत खूब। हाय वो लोग जो देखे भी नहीं। जो देखे भी नहीं याद आए तो रुला देते हैं वाह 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 वाह। हाय वो लोग जो देखे भी नहीं याद आए तो रुला देते हैं और दी है खैरात इसी दर से कभी वाह। अब इसी दर पे सदा देते हैं वाह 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 वाह। दी है खैरात इसी दर से कभी अब इसी दर पे अब इसी दर पे सदा देते हैं और आग अपने ही लगा सकते हैं गैर तो सिर्फ हवा देते हैं वाह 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 वाह। आग अपने ही लगा सकते हैं गैर वाह। तो सिर्फ हवा देते हैं और कितने चालाक हैं खूबा अलवी वाह हमको इल्जाम वफा देते हैं क्या कहने हैं। वाह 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 वाह। हमको इल्काम हर एक झोंका नुकीला हो गया है हर एक झोंका नुकीला हो गया है। फजा का रंग नीला हो गया है वाह। हर एक झोंका नुकीला हो गया है और फिजा का रंग नीला हो गया है अभी दो चार ही बूंदें गिरी हैं वाह। मगर मौसम नशीला हो है गया है अभी हस्बे हाल है हस्बे हाल। हस्बे हाल है क्या कहने हैं। अभी दो चार ही बूंदें गिरी हैं मगर मौसम नशीला हो गया है बहुत अच्छा। और करें क्या दिल उसी को मांगता है वाह। करें क्या दिल उसी को दिल मांगता है। उसी को मांगता है ये साला भी हटीला हो गया करें क्या दिल उसी को मांगता है वाह। ये साला भी हटीला हटीला हो गया है और खुदा रखे जवानी आ गई है वाह। खुदा रखे जवानी आ गई है गुनाह बांका सजीला हो गया है वाह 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 वाह। खुदा रखे जवानी आ गई है गुनाह बांका सजीला हो गया है और न जाने छत पे क्या देखा था अलवी न जाने छत पे क्या देखा था अलवी बेचारा चांद पीला हो गया है वाह वाह न जाने छत पे क्या देखा था अलवी वाह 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 बेचारा चांद पीला हो गया है वाह। हर एक मौसम एक नज्म सुनेंगे आप उन्वान है जन्मदिन वाह। साल में एक बार आता है साल में एक बार आता है। एक बार आता है आते ही मुझसे कहता है कैसे हो अच्छे तो हो क्या बात है। आते ही मुझसे कहता है कैसे हो अच्छे तो हो फिर इधर उधर की बातें करता रहता है फिर घड़ी देख के कहता है अच्छा तो मैं जाता हूँ प्यारे अब मैं 1 साल के बाद आऊँगा केक बना के रखना वाह। साथ में मछली भी खाऊंगा और चला जाता है उससे मिलके थोड़ी देर मज़ा आता है वाह। उससे मिलके थोड़ी देर मज़ा आता है लेकिन फिर मैं सोचता हूँ ख़ास मज़ा तो तब आएगा जब वो आकर मुझको ढूंढता रह जाएगा ख़ास मज़ा तो तब आएगा वाह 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 जब वो आकर मुझको ढूंढता रह जाएगा ये गज़ल सुनामी पर कही है गज़ल के कुछ शेर वाह। क्या कहते क्या जी में था बहुत खूब। क्या कहते क्या जी में था क्या जी में था शोर बहुत बस्ती में था वाह। पहली बूंद गिरी टप से है फिर सब कुछ पानी में था हाँ वाह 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 वाह। पहली बूंद गिरी टप से फिर सब कुछ पानी में था छतें गिरी घर बैठ गए जोर ऐसा आंधी में था वाह। छतें गिरी घर बैठ गए जोर ऐसा आंधी में था
اور موجیں ساحل پھان گئیں، واہ، دریا گلی گلی میں تھا۔ کیا بات ہے، واہ واہ، موجیں ساحل پھان گئیں، دریا گلی گلی، دریا گلی گلی میں تھا، اور میری لاش نہیں ہے یہ، واہ، میری لاش نہیں ہے یہ، کیا اتنا بھاری میں تھا؟ بہت خوب، میری لاش نہیں ہے یہ، آخر طوفان گزر گیا، بہت خوب، دیکھا تو باقی میں تھا، واہ اور چھوڑ گیا مجھ کو الوی، شاید وہ جلدی میں تھا۔ واہ، کیا کہنے ہیں، واہ واہ، آپ بتائیے الوی صاحب یہ فرمائش کر رہے ہیں، آئیے آئیے، نہیں صحیح تھا جی، ہاں، اچھے دن کب آئیں گے، واہ، اچھے دن کب آئیں گے، کیا یوں ہی مر جائیں گے، واہ، اچھے دن کب آئیں گے، کیا یوں ہی مر جائیں گے، اور کھلتے ہیں تو کھلنے دو، پھول ابھی مرجھائیں گے، واہ، کیا کہنا ہے، کھلتے ہیں تو کھلنے دو، پھول ابھی مرجھائیں گے، پھول ابھی مرجھائیں گے، اور کتنی پیاری بچی ہے، برسوں بھول نہ پائیں گے، واہ، کتنی پیاری بچی ہے، برسوں بھول نہ پائیں گے، اور موت نہ آئی تو الوی چھٹی میں گھر جائیں گے۔ واہ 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 واہ، واہ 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 واہ، نظم سنا دوں، ایک بیکار نوجوان کا گھر سے متعلق اس کے کیا حال ہو رہے ہیں۔ واہ، گھر ہے عنوان جی، کہ اب میں گھر میں پاؤں نہیں رکھوں گا کبھی، بہت خوب، اب میں گھر میں پاؤں نہیں گھر میں رکھوں گا پاؤں کبھی، نہیں رکھوں گا کبھی، گھر کی ایک ایک چیز سے مجھ کو نفرت ہے، واہ، گھر والے سب کے سب میرے دشمن ہیں، اور جیل سے ملتی جلتی گھر کی صورت ہے۔ واہ، ابا مجھ سے روز یہی فرماتے ہیں، کب تک میرا خون پسینہ چاٹو گے، واہ، اماں بھی ہر روز شکایت کرتی ہیں، کیا یہ جوانی پڑے پڑے ہی کاٹو گے، واہ، بھائی کتابوں کو روتا رہتا ہے سدا، اور بہنیں اپنا جسم چرائے رہتی ہیں، میلے کپڑے تن پہ داغ لگاتے ہیں، واہ، اور بھیگی آنکھیں جانے کیا کیا کہتی ہیں، چولہے کو جی بھر کے آگ نہیں ملتی، اور کپڑوں کو صندوق ترستے رہتے ہیں، دروازہ کھڑکی منہ کھولے تکتے ہیں، اور دیواروں پر بتنے ہنستے رہتے ہیں، اب میں گھر میں پاؤں نہیں رکھوں گا کبھی، روز یہی میں سوچ کے گھر سے جاتا ہوں، اور سب راستے ہر پھر کے واپس آتے ہیں، روز میں اپنے آپ کو گھر میں پاتا ہوں۔ ہے، واہ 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 واہ، ابھی تو کچھ یاد نہیں آ رہا مجھے۔ واہ، ہاں، رات کے منہ پر اجالا چاہیے، رات کے منہ پر اجالا چاہیے، رات کے منہ پر اجالا چاہیے، اور چور کے گھر میں بھی تالا چاہیے، رات کے منہ پر اجالا چاہیے، چور کے گھر میں چور بھی تالا کے چاہیے، گھر میں بھی تالا چاہیے، غم بہت دن مفت کی کھاتا رہا، واہ، غم بہت دن مفت کی کھاتا رہا، اب اسے دل سے نکالا چاہیے، واہ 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 واہ، اب اسے دل سے نکالا چاہیے، پاؤں میں جوتی نہ ہو تو کچھ نہیں، بہت خوب، ہاں مگر ایک آدھ چھالا چاہیے، واہ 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 واہ، پاؤں میں جوتی نہ ہو تو کچھ نہیں، ہاں مگر ایک آدھ ہاں چھالا مگر چاہیے، ایک آدھ چھالا چاہیے، اب یاد اس کی یوں نہ جائے گی، اسے کچھ بہانہ کر کے ٹالا چاہیے، واہ، شاعری مانگے ہے پورا آدمی، اب اسے بھی مونچھ والا ہے، واہ واہ واہ، سر چڑھ کے بولتا ہے اردو زباں کا جادو، ہندوستان کی مٹی کے آسماں کا جادو، ہندوستان کا جادو، اردو زباں کا جادو، ہندوستان کا جادو، سارے جہاں